लिखा है। और फिर उसने 70 को बुलाकर उन्हें एक इख्तियार बख्शा। उन्हें ये इख्तियार जो है, ये अथॉरिटी जो है किसकी तरफ से आती है? खुदावंद यीशु मसीह की तरफ से आती है। याद रखें कि बदरूहें हमारा हुक्म नहीं मानती हैं, ना वो हम हमारे कहने से निकलती हैं। बहुत सारे लोग जो हैं वो बाल बूल खींच के चिमटे चिमटे लगा के निकाल देते हैं, लेकिन वो रहती इधर ही है, वो जाती नहीं है, वो चुप कर जाती है कुछ दिन के लिए, वो फिर किसी और तरीके से जाहिर हो जाती है। लेकिन यस्सु के नाम से, यस्सु के नाम से जो कुव्वत और पावर है, उससे बदरूहें वाकया ही निकलती है। इसलिए हाथ रखना जो है, ये खास तौर पर बदरू गिरफ्तार लोगों के लिए दुआ करना जो है, वो कभी भी हाथ रखकर दुआ मना करें। क्योंकि लोगों को बात क्योंकि ये इस तालीम का नहीं पता है, उनकी गलती नहीं है, क्योंकि उनको इस तालीम का पता नहीं है, वो कोई भी बदरू वाला भी उसके ऊपर हाथ रख देते हैं, चल भाई दुआ करिए। ये सबसे डेंजरस काम है, आपको पता है। क्योंकि बदरू जो है, अगर वो पावरफुल है, अगर लश्कर है, आपकी तरफ छलांग मार जाएगा वो। क्योंकि हाथ रखना जो है, ये एक ब्रिज है। आपने उसकी रूह के साथ एक रूह जो आप हो जाते हैं उस शख्स के साथ जो है। इसलिए बहुत एहतियात की जरूरत है और बहुत सोच समझ कर जो है हमें हाथ रखने की जरूरत है। बाइबल जो है और बहुत सारे वाकयात से भरी हुई है। अगर हम इसको कंटिन्यूस बाइबल अगर पढ़ते हैं तो आपको बहुत जगह पे इस तरह के वाकयात नजर आएंगे, लेकिन शायद कभी आपने गौर नहीं किया है। लेकिन जैसे अभी ये हननिया का ये वाकया है, ये शायद आपने बहुत दफा ये पढ़ा होगा, लेकिन इसके अंदर कितना एक राज छिपा हुआ है। इसके अंदर एक बहुत बड़ा इसके अंदर हमें सबक मिलता है कि हाथ रखने से किस तरह से एक ही दफा में हो सकता है, पॉसिबल है। कोई शख्स जो है वो यहां पे अगर आता है, उसको पाकरू की भी तलब है, वो बीमार है, उसको शिफा की भी जरूरत है। हो सकता है कि उसको नेमतों की भी जरूरत हो। एक साथ में सब कुछ मुमकिन है, क्योंकि हम देखते हैं कि पौलुस रसूल के वाकया में एक शख्स के हाथ रखने से कितनी सारी चीजें उसकी जिंदगी में जो है आई है। इसी तरह से हमारे ईमान के मुताबिक है कि हमारा ईमान कितना खुदा यीशु मसीह पर, उसके कलाम पर। आदमियों पर भरोसा नहीं, खुदा के खादम पर भरोसा नहीं है, किसी और शख्स पर भरोसा नहीं है। भरोसा किस पे है? खुदा के कलाम के ऊपर, उसकी सच्चाई के ऊपर भरोसा कि खुदा के कलाम में क्या लिखा हुआ है। और जब हम खुदा के कलाम पर अमल करते हैं तो उस वक्त हम बरकत पाते हैं। अभी हम पिछले दिनों में हम देख रहे थे कि वो शख्स जो आजादी की कामल शरीयत पर गौर से नजर करता रहता है, वो अपने हर काम में बरकत पाएगा। बता रहा था मैं कि शरीयत दो किस्म की है। एक शरीयत जो है पुराने अहदनामे की शरीयत थी, जो कि लोगों को जो है उसने बांध के रखा हुआ था। वो शरीयत जो है जब तक आप उस पर अमल नहीं करते थे, उस वक्त तक आप रास्तबाज नहीं ठहर सकते थे। और कोई शख्स भी जो है वो शरीयत पर अमल करके खुदा के जरूर रास्तबाज नहीं ठहर सकता। लेकिन एक शरीयत है आजादी की कामल शरीयत, जो कि खुदावंद यीशु मसीह की शरीयत है। ये आजादी की शरीयत है। आप खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान जब आप लेकर आते हैं और उसके हुक्मों पर अमल करते हैं, उसके पीछे चलते हैं, तो आप अपने हर काम में बरकत पाएंगे। लेकिन शर्त क्या है? जो सुनकर अमल करता है। जब हम खुदा के कलाम को सुनते हैं और उस पर अमल करते हैं, हम एक्ट करते हैं, उस वक्त खुदा का पाक रूह जो है वो कलाम को जो है वो जिंदा कर देता है। ये कलाम जो है ये जिंदा कलाम है, लेकिन ये काम उस वक्त करता है जब हम इसको प्रैक्टिकल तौर पर अपनी जिंदगी में लेते हैं। जब हम इस पर अमल करते हैं तो उस वक्त ये कलाम जो है ये जिंदा हो जाता है। प्रेज़ गॉड। अपने आप को तैयार करें और अपने दिल में जो भी आपकी ख्वाहिश है, अपने दिल में उस ख्वाहिश को रखें। जब यहां पे आप आते हैं तो जब मैं आपके लिए दुआ कर रहा हूं, मैं आप सबके लिए एक साथ में दुआ करूंगा, लेकिन आप सबको जो है वो तेल लगाकर जो है वो मसा करते जाएंगे। और इस तरह से आप जो है वो खुदावंद के नाम में, खुदावंद की कुदरत में, यीशु मसीह के नाम से जो है वो बरकत पाएंगे। और मेरा ईमान है कि खुदावंद का कलाम जो है वो हमेशा जिंदा और मुअस्सर और दोधारी तलवार से ज्यादा तेज है। और फिर खुदावंद के कलाम में लिखा हुआ है कि वो अपने कलाम को पूरा करने के लिए हर वक्त बेदार रहता है। खुदावंद जो है वो अपने कलाम को पूरा करने के लिए बेदार रहता है। जब हम कलाम को सुनते हैं और उसके ऊपर अमल करते हैं तो खुदा उसको पूरा करने के लिए जो है वो बेदार हो जाता है। प्रेज गॉड, हालेलुया, थैंक यू लॉर्ड, वी प्रेज यू लॉर्ड, वी प्रेज यू लॉर्ड। जरा मुझे तेल दे दें जरा जी, कहाँ पे तेल? प्रेज गॉड, थैंक यू जी।
یہ تو ستر خبیث ایہی رکھ دے ایہی تھوڑے رکھ دے بس کہتے ہیں اس سے پہلے کہ ہم دعا کریں ایک اور امپورٹنٹ بات آپ کو سیکھنے کی ضرورت ہے. بائبل کے اندر جو ہے اگر ہمیں بتایا گیا ہے تیل کے بارے میں تو یاد رکھیں کہ تیل جو ہے یہ بذات خود کوئی چیز بھی نہیں ہے. بائبل کے اندر تیل جو ہے یہ خدا کے پاک روح کو ظاہر کرتا ہے اور جہاں جہاں بھی تیل کا ذکر کیا گیا ہے وہاں پہ پاک روح کا یہ سمبل ہے, پاک روح کا نشان ہے. اور جب تیل لگایا جاتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اب پاک روح کے حوالے اس چیز کو کر دیا گیا ہے. جب تیل لگایا جاتا ہے اس کا مطلب ہے کہ پاک روح جو ہے وہ وہاں پہ کام کرے گا, کوئی انسانی قوت, کوئی انسانی پاور جو ہے وہاں پہ کام نہیں کرے گی. پریز گاڈ. ایک اور امپورٹنٹ بات آپ کو میں بتانا چاہتا ہوں جو تمام لوگوں کے لیے ضروری ہے. جب آپ کے لیے شفا کے لیے دعا کی جاتی ہے, جب کوئی شخص بھی دعا کرواتا ہے, اپنی دعا کے لیے ریکویسٹ بھیجتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ میرے لیے دعا کریں, اس وقت سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ آپ اس دعا کے بعد جو ہے وہ اپنی شفا کو ایمان کے ساتھ جو ہے وہ پکڑ کر رکھیں. بعض اوقات خدا جو ہے وہ آپ کو ایک سیکنڈ میں ٹھیک کر دیتا ہے, بعض اوقات خدا جو ہے ایک ہفتہ کے بعد آپ کو ٹھیک کر دیتا ہے, بعض اوقات ایک مہینہ کے بعد ٹھیک کرتا ہے, بعض اوقات سال کے بعد بھی ہو سکتا ہے آپ کو ٹھیک کرے. خدا کے نزدیک جو ہے وہ ٹائم فریم اور کب وہ کرے گا یہ کوئی شرط نہیں ہے خدا کے سامنے, کیونکہ خدا جانتا ہے کہ وہ کیا کر رہا ہے اور کس طریقے سے کر رہا ہے اور کیسے کر رہا ہے. جیسے ہی ہم دعا کے لیے آتے ہیں, دعا کروا لیتے ہیں, اگلے دن اگر ہم ٹھیک نہیں ہوتے ہیں تو ہمارا ایمان جو ہے وہ چلا جاتا ہے. جیسے ہی آپ کا ایمان چلا جاتا ہے آپ کی شفا بھی وہیں پہ رک جاتی ہے. یاد رکھیں, شفا کے لیے ہمیں کس چیز کی ضرورت ہے؟ آپ اس کو پکڑ کر رکھیں کہ مجھے خداوند نے ٹھیک کر دیا, اچھا کر دیا اس نے. اور اگر آپ کنٹینیوسلی اس کے اوپر رہیں گے تو ہی شفا پائیں گے. ہم لوگ بعض اوقات جو ہے وہ تھوڑے عرصے کے بعد ہم چھوڑ دیتے ہیں ایمان کو, ایمان میں کمزور ہو جاتے ہیں کہ نہیں ہو سکتا پاسبل. اسی وقت آپ کی شفا جو ہے وہاں پہ رک جاتی ہے, آگے نہیں بڑھ سکتی ہے. دعا جو ہے اس کا مطلب ہے کہ ہم نے خدا کے حوالے اس کا کیا ہے. خدا جو ہے وہ جانتا ہے کہ کتنی دیر کے بعد سے شفا ملے گی, کب ملے گی اور کیسے ملے گی, یہ خدا جانتا ہے. لیکن ہمیں اپنے ایمان میں جو ہے وہ مضبوط رہنا چاہیے, ایمان میں ضعیف نہیں ہونا چاہیے. جتنا زیادہ آپ ایمان میں مضبوط رہیں گے آپ کی ریکوری جو ہے, آپ کی صحت جو ہے وہ اتنی تیزی سے ہوگی. اس لیے یہ بات یاد رکھیں کہ اگر آپ کے لیے دعا کر بھی دی جاتی ہے, آپ کی کوئی مشکل, ضروری بات نہیں کہ بیماری, کوئی اور بھی آپ کی مشکل ہے, اگر آپ اس میں دیکھتے ہیں کہ اس میں 2-4 دن 6 دن کے بعد کوئی پروگرس نہیں ہو رہی ہے تو ایمان میں ضعیف مت ہو. بھروسہ رکھیں کہ دعا کی گئی ہے, خداوند کے کلام کے مطابق ہے, خدا اس کو کرنے کی قدرت رکھتا ہے. جب آپ ایمان کو پکڑ کے رکھیں گے, ایمان پہ کھڑے رہیں گے تو خدا اس کو پوری کرنے کی قدرت رکھتا ہے. پریز گاڈ. تو یہ تیل جو ہے یہ خدا کے پاک روح کو کی علامت ہے, اس کی سمبل ہے. ہم سب سے پہلے اس تیل کے لیے دعا کریں گے اور اس کے بعد میں آپ سب کے لیے دعا کرتا ہوں. ہمارا نہایت مہربان زندہ آسمانی باپ, میں دل کی گہرائیوں سے خدا تیرا شکر کرتا ہوں آج کی اس خوبصورت دن کے لیے, تیری انگنت مہربانیوں کے لیے, تیرے پیار کے لیے, تیری محبت کے لیے, اور خداوند تیرے بیٹے یسوع کے اس قیمتی لہو کے لیے خداوند جو کوہ کلوہ پر بہایا گیا تاکہ خداوند ہمارے گناہ معاف کیے جا سکیں اور ہم خداوند تیرے بیٹے بیٹیاں بن سکیں. خداوند ہم تیرا شکر, تیری تعریف کرتے ہیں آج کے اس خوبصورت دن کے لیے اور خداوند تیرے خوبصورت کلام کے لیے. خداوند تیرا کلام جو خداوند ہماری قوت, ہماری طاقت ہے. خداوند تیرا کلام یہ جو ہمیں خداوند شفا بخشتا ہے, تیرا کلام یہ جو ہمیں دکھوں سے خداوند رہائی بخشتا ہے, ہماری تمام مشکلات کا, ہماری پرابلمز کا حل جو ہے خداوند تیرا زندہ کلام ہے. ہم تیرے کلام کو خداوند تعظیم دیتے ہیں, تیرے کلام کو خداوند واپس پانے میں عزت دیتے ہیں. اور خداوند تیرا شکر, تیری تعریف کرتے ہیں کہ تو نے خداوند ہمیں وہ نام دیا ہے جو سب ناموں سے اعلیٰ اور سب ناموں سے بلند نام ہے. وہ یسوع نام ہے جو خداوند تو نے ہمیں دیا ہے. ہم اس نام کے لیے خداوند تیرا شکر کرتے ہیں. خداوندہ جب تیرے بیٹے یسوع کا نام لیا جاتا ہے, خداوندہ تیرے بیٹے یسوع کے نام سے خداوندہ لوگوں کو شفا کے لیے کہا جاتا ہے, ان کی بدلوں کو جھڑکا جاتا ہے, ان کی مشکلات کو جھڑکا جاتا ہے, تو تیرے بیٹے یسوع کا نام کام کرتا ہے اور لوگ خداوندہ اپنے دکھوں سے رہائی پاتے ہیں اور